सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। सरवरी दर दीन मा खिदमत गरी است सरवरी दर दीन मा खिदमत गरी است। हमारे यहाँ बादशाही का तसव्वुर क्या है? इकबाल कलंदर लाहौरी कहता है सरवरी दर दीन मा खिदमत गरी است। कहता है हमारे यहाँ बादशाही का तसव्वुर यह है कि हुजूर की उम्मत की खिदमत की जाए। हाँ, हुजूर की उम्मत की खिदमत की जाए। और फिर खिदमत के साथ क्या हो? अदल फारूकी और फ़क्र हैदरिया। हज़रत फारूक आज़म जैसा अदल हो और मौला कायनात जैसा फ़क्र हो। इसी पर ही एक बात, वक्त भी ख़त्म हो जाना है। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी ने इज़ालतुल हिफ़ा के अंदर, ये मेरे पास है, इसके अंदर लिखा कि फ़ारूक आज़म जब मुल्क शाम गए और वहाँ से जब वापस आए तो हज़रत फ़ारूक आज़म ने सहाबा को कहा कि आप अलहदा हो जाएं। इनफरदा अनिन नास लियारिफ़ अख़बारहुम। आपने फरमाया तुसी सारे अलहदा हो जाओ तो मैं तने तनहा सहारा विच चलना, खैमे झोंपड़ियाँ पिंड गाँव, मैं इन्हां कोलों पुछदा भाई तुहाडा की हाल है तो उमर दे बारे तुहाडा की ख्याल है। हज़रत उमर अलहदा हो गए। चलदे फमर्रा बिउजूज़िन फी खिबाया। आप जांदे एक खैमे विच गए तो एक बुढ़ी माई उरी बैठे हुए तो उन्होंने को हज़रत उमर हाल चाल पुछण तो बाद फरमाया मा फाल उमर हो। फरमाया माई जी उमर के बारे कोई जान दी हो, भाई उमर कित्थे हैं ते कौन हैं उन्होंने बारे। माई उरी कहन लगे सुनिया कि शाम गया होया वापस लौट रहा, ये नहीं पता कित्थे इस टाइम। उन्होंने माई उन्होंने पता ये नहीं सी उमर यही है। तो ला जज़ा अल्लाह अन्नी खैरा, अल्लाह उन्होंने मेरी तरफों कोई खैर ते भलाई ना अता करे। नाल मायूर है भी कह छड़िया। हज़रत उमर फरमान लगे वह के, हज़रत उमर फरमान लगे ओ माई और तेरा अल्लाह भला करे। एक ही गल कर, ओ की गल कर दी तू, ओ अल्लाह तेरा भला, उफ एडी वड्डी तू गल कर छड़ी, उमर नूं अल्लाह तेरी तरफों भलाई अता न करे, एक ही गल की तू। मायूरी कहन लगे जदों तो घबरान पड़िया वो मेरे खैमे तक आया ही कोई नहीं और उन्हें मेरी खबर ही नहीं ली, और ना मैनू उदी तरफों कोई दीनार आया ना दिरहम आया ना मैनू कोई पैसे मिले। आपने फरमाया माई उमर नू की पता है तू इस खैमे च रहिंदी और तू तैनू पैसे की लोड़ है तो तैनू चीज़ों की लोड़ है। माई जिहड़ी गल की ना वो फिर हज़रत उमर अगे खुद की फरमाया फ़क़ालत सुबहान अल्लाह मा ज़ननतु अन्ना अहदन यली अलिन्नास वला यदरी मा बैना मशरिक़हा व मग़रिबिहा। आपने फरमाया मैनू ये गल कदी सोची भी मैं नहीं सी कि मुहम्मद अरबी का गुलाम होवे ते मुसलमानों का हुक्मरान बन जाए तो उन्होंने मशरक मगरब का पता ही ना हो। मैं तो कदी सोचे भी नहीं सी भाई उमर भी इंज करेगा तो हुजूर दे कलमा पढ़न तो बाद हुजूर दा खलीफा बने तो मशरक मगरब जो कुछ हो रहा होवे उस तो बाखबर ना होवे, मैनू तो कदी सोचा ही नहीं सी। फाकबला उमर हुआ यबकी, हज़रत उमर रोन लग पे ते रो के फरमाया वाह उमरा वाह खुसूमा कुल्लु अहदिन अफ़क़हु मिनका या उमर। फरमाया वाह उमर तेरे उत्ते अफसोस, तेरे मुकाबले गल्लां करन वाले कितने डाढ़े, इन्हों तेरे नालों ज्यादा हुक्मरानी दियां गल्लां पता। बस ए हज़रत उमर एक गल ये नहीं फरमाया कि तू मैनूं जानदी ने, इत्थे ए मुखबिर बैठे होंदे ने कहंदे ने मौली खादिम तुहाडे खिलाफ गल्लां कर रहे सी। हज़रत उमर दे सामने मायूरा गल की तो पहले क्या अल्लाह उन्होंने जजा ना देवे मेरी तरफों बेहतर, बल्कि मैं क़यामत वाले दिन उमर नूं पकड़ांगी भाई इत्थे मेरे पैसे क्यों नहीं देते। दूसरा फिर जदों हज़रत उमर कहा कि भाई वो इत्थे तेरे खैमे तक किवें आवे तो उन्हें माई ने अगो गल की, मैं तो नहीं समझती कि मुसलमानों का हुक्मरान होवे तो उन्होंने मशरक मगरब का पता ना होवे। तो फिर हज़रत उमर रो पे बजाय इस दे के माई को गिरफ्तार करो मदीने ले चल। ये माई की जुर्रत कैसे हुई उमर के खिलाफ बातें करती है। मैं जिस इस्लाम दियां गल्लां करना वो इस्लाम होवे हज़रत उमर के सामने मायूरा गल कर दी क्यों जी, वो भी उमर के सामने जिन्हां दे साए कोलों शैतान भी नसदा होवे, जिन्हां दे हैबत और जलाल कोलों सूरज भी बेनूर हो जाए, जिन्हां दे डंडे नाल जमीन रुक जाए ते जिन्हां दे डंडे नाल जमीन तेल डुलिया होवे ते हज़रत उमर डंडा मार के कवन कि उमर दे होंदे तू तेल खसब कर सकती, तेल बाहर कट ते तेल बाहर कट देवे। तो मैं उस इस्लाम दियां गल्लां करना, दरियाए नील रुक जाए तो हज़रत उमर फरमान जे अपने मर्जी ना चलना न चल,
جے اللہ دی مرضی نال چلنا تے عمر اللہ دا بندہ کہندا ہے تینوں چل. میں اس اسلام دیاں گلاں جی ہاں میں اس اسلام دیاں گلاں کرنا. مائی سامنے حضرت عمر دے کتنی ڈاڑیاں گلاں کیتیاں تے حضرت عمر پھر رو پے تے حضرت عمر فرمان لگے. آپ نے فرمایا مائی اج تک عمر دی طرفوں جڑی تیرے تے زیادتی ہوئی تو کتنے دا سودا کرنا چاہندی تے میں عمر واسطے بڑا خیر خواہ ہاں تے میں کہنا عمر کہ تیری وجہ تو قیامت نو پکڑیا نہ جائے تے میں تیرے نال دس. او کہنے لگی لا تحزا بنا رحمک اللہ. جی میں کہندے نہیں او ویرا بھلا ہووی جا. او مائی کہنے لگی او ویرا بھلا ہووی جا میرے نال مذاقہ نہ کر او جا او بھلا ہووی جا تو اتھوں نکل. فقال عمر لیس بحزائن فلم یزل بہا. آپ مسلسل حضرت عمر نو ایک گل کرتے رہے میں تیرے نال مذاق نہیں کر رہا تو مینوں دس تو کتنے دا وہ ظلم ویچنا ہے کہ تو آپ قیامت والے دن عمر نو نہ پوچھے. انہیں کہا جی 5 دینار عمر مینوں دے دے نا تے میں قیامت والے دن عمر دی شکایت کوئی نہیں کرنی. آخر کردے کردے ایتھے آ کے جدو گل مکی نہ فبینما ہوا کذالک اے اجے گفتگو جاری سی حضرت عمر دی مائی ہوراں نال تے اذ اقبل علی بن ابی طالب وابن مسعود اللہ اکبر اللہ اکبر فقال السلام علیک یا امیر المومنین. حضرت عمر نے سارے نو علیحدہ کر دیتا نا تے اے حضرات تلاش کردے خیمے چ آ جائے. مولا علی آ گئے تے عبداللہ بن مسعود دوویں آئے تے آندے ہی کیا السلام علیکم یا امیر المومنین. فوضعت المرأۃ اللہ اکبر یدا علی راسہا فقالت واسوانا شتمت امیر المومنین فی وجہی فقال لها عمر لا علیک یرحمک اللہ. اور مایور ایتھے ہاتھ رکھیا اینج کر کے ہاتھ رکھیا کہندی توبہ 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 میں عمر دے سامنے گلاں کیتیاں اے کی بن گیا جی تسی میرے نال کی کیتا. حضرت عمر میں عمر نو اتنے ڈاڈیاں گلاں سامنے کیتیاں میری ہائے افسوس میری اس زبان اتے میری اس گفتگو اتے میں افسوس کر دیاں جیڑی میں عمر دے سامنے ایڈیاں ڈاڈیاں گلاں کیتیاں. توبہ توبہ توبہ. فقال عمر لا علیک یرحمک. فرمایا حضرت عمر فرمان لگے نہیں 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 اللہ تیرے اوپر رحم کرے تیرا حق بنتا تھا عمر سے یہی بات کرنی چاہیے. انہاں تک ڈاڑیاں گلاں کیتیاں حضرت عمر دعا دیتی انہاں کہ اللہ تیرے اوپر رحم کرے. آپ نے فرمایا کہ کھال دا ایک ٹکڑا لیاؤ چمڑے دا ایک ٹکڑا لیاؤ اے دے اوتے لکھیے تے دوویں صحابہ کہن لگے مولا علی عبداللہ بن مسعود انہاں کیا کوئی نہیں. انہاں کہ مایورہ دے خیمے چ انہاں کہ ایتھے بھی کوئی نہیں ٹکڑا. پھر حضرت عمر جیڑی چادر پائی ہوئی سی نا او دے نالوں ایک ٹکڑا او دے نالوں پھاڑیا اپنی چادر جڑی پائی سی او دے نالوں پھاڑ کے تے اوتے لکھیا کی لکھیا بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس تو بعد لکھیا کہ یہ عمر بن خطاب کی طرف سے معاہدہ ہے اس مائی کے ساتھ جب سے عمر خلیفہ بنا اس دن تک 25 دینار کے بدلے میں کہ قیامت والے دن جب اللہ کے سامنے عمر پیش ہوگا تو مائی میرے خلاف دعویٰ نہیں کرے گی. سنو جی اسی اسلام جس نے گلاں کرنے پورا ملک بھی چلا جائے بچے بھی مار دیتے جان خودکشیاں بھی ہو جان جی پانی بھی کسی نو صحیح نہ ملے انصاف بھی کسی نو صحیح نہ ملے سکون بھی نہ ملے ظلم ہی ظلم ہون تے ساڈے کو توقع رکھ دین. ایتھے تے عمر بھی کہندے مائی قیامت نو تو نہیں کہنا 5 روپے دے بدلے تو نہیں کہنا. تے اگلی گل بڑی ڈاڈی آپ جدوں یہ لکھیا جا چکیا نا تے حضرت ہاں ادھے اوتے شاہدہ علی ذالک علی بن ابی طالب عبداللہ بن مسعود اس ہوتے 2 گواہن علی بھی ہے تے عبداللہ بن مسعود بھی ہے. اے 2 گواہی پائی حضرت عمر نے تے ہاں مایورہ نال اے گل تے پھر حضرت عمر اس تو بعد گل کے کیتی حضرت علی مرتضیٰ نو اے جڑے صحابہ تے اہل بیت دے جھگڑے کردے اوتھے پھر گواہ بھی حضرت علی مرتضیٰ نو پایا. حضرت عمر نے فرمایا اے 2 گواہن تو اس تو بعد وہ خط جڑا دیتا نا ثم دفع الکتاب الی علی آپ نے وہ جڑا رکا سی نا وہ جڑا کاغذ وہ جڑا کپڑے تے لکھیا فرمایا علی یہ جو ہے نا معاہدہ آپ اپنے پاس رکھیں اگر میں آپ سے پہلے مر گیا دنیا سے چلا گیا شہید ہو گیا آپ سے پہلے چلا گیا تو میرے کفن کے اندر آپ نے یہ رکھ دینا ہے. یہ ہے جناب سروری در دین و خدمت گری است. ہاں جے بات میں جس بات اسلام دیاں گلاں کرنا وہ اسلام ہوے جے مائی دا حق بھی ہوے تے حضرت عمر اس کو حق خرید کے تے کفن چو رکھ دیون معاہدہ
قیامت والے دن رب میرے کو پوچھے تو عمر کہہ دے اے